इंडिया के ऊपर अमेरिका इतना मेहरबान क्यों है, यूरोपियंस इतने मेहरबान क्यों हैं, क्या इंडियंस बहुत खूबसूरत हैं? नॉट एट ऑल। इंडिया ने पहले दिन ही कसम खाई थी कि पाकिस्तान को चलने नहीं देंगे, पाकिस्तान को दो टुकड़े कर देंगे। बांग्लादेश के अंदर रिजेंटमेंट ओवर द लिंग्वल इश्यूज एंड मैनी मोर इश्यूज। कुछ खबासत और कुछ बेहयाई और कुछ बुराई उनकी भी थी। शेख मुजीबुर रहमान वो बंदा था जिसको चूज़ किया गया, जिस पे इन्वेस्ट किया गया, जिसको इंडिया ने सपोर्ट किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं चौधरी मोहम्मद फराज। आप देख रहे हैं फैक्ट फोर्स ग्लोबल का एक और एपिसोड। आज के प्रोग्राम के अंदर बात करेंगे हिंदुस्तान की, इंडिया जो हमारा नेबर है, और इंडिया के बारे में इस पर्सपेक्टिव से बात करेंगे कि इंडिया का रीजनल पर्सपेक्टिव उसके अपने बारे में क्या है। जाहिर है कभी कभी किसी के ऊपर उंगली से इशारा करने से पहले उसकी पोजीशन पे जाके भी देख लेना चाहिए। तो सबसे पहले आपको एक्सप्लेन करूंगा कि इंडियन पर्सपेक्टिव क्या है, इंडियंस अपने बारे में एज अ रीजनल कंट्री या इस रीजन के अंदर एक बड़े मुल्क के तौर पे अपने आप को कैसे देखते हैं। तो शुरू करते हैं। इंडिया जो साउथ एशिया का एक सबसे बड़ा मुल्क है, 1.5 अरब से ऊपर की इसकी आबादी है और दुनिया के बड़े तरीन मुल्कों में आबादी के हिसाब से आता है। मिलिट्री माइट भी अच्छा है। स्टेटिस्टिक्स पहले अपने कई प्रोग्राम्स में आपको दे चुका हूँ। दुनिया की दूसरी बड़ी फ़ौज है, दुनिया की चौथी बड़ी एयरफोर्स है और छठी बड़ी नेवी है। ये स्टेटिस्टिक्स थोड़े बहुत आगे पीछे कभी कभी चेंज होते रहते हैं, बट इट्स वन ऑफ द बिगेस्ट मिलिट्री माइट्स ऑफ द वर्ल्ड। इसको मानने में कोई इनकार नहीं है। हम बात कर रहे हैं तादाद की, हम बात कर रहे हैं क्वांटिटी की, क्वालिटी की बात नहीं कर रहे, उसकी तरफ भी आएंगे। तो इंडिया एक मेजर रीजनल पावर है, इसमें किसी को कोई शक नहीं। इंडिया अपने आप को भी इसी तरह देखता है या शायद थोड़ा इससे भी बेहतर देखता है। फिर इंडिया इज़ अ राइजिंग इकॉनमी। इंडिया के चाइना के साथ ट्रेड के बड़े अच्छे और स्ट्रॉन्ग राब्ते हैं। चाइना जो पाकिस्तान का एक बड़ा अच्छा और दरीना दोस्त है, और पाकिस्तान की रिलायंस चाइना के ऊपर एज़ फार एज़ मिलिट्री इक्विपमेंट इज़ कंसर्न्ड, ट्रेड इज़ कंसर्न्ड, अदरवाइज सोशल कॉन्टैक्ट, पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट, दोस्ती, हिस्ट्री, हर चीज़ से, और नेबर्स भी हैं, तो पाकिस्तान का भी चाइना के ऊपर बहुत रिलायंस है। लेकिन इंडियंस ये कहते हुए सुनाई देते हैं कि आपका क्या रिलायंस है, हमारी ट्रेड तो इतनी बड़ी है चाइना के साथ, एंड दैट्स नॉट रॉन्ग। दो बड़े मुल्क जब ट्रेड करते हैं तो वॉल्यूम बड़ा ही होता है। वी आर कंपेयर टू इंडिया, इफ़ वी आर कंपेयर टू इंडिया विद एज़ फार एज साइज़ इज़ कंसर्न, तो हमारा साइज़ इंडिया से काफ़ी कम है। बहरहाल अभी बात हो रही है इंडिया और उसके पर्सपेक्टिव की। इंडिया के ऊपर अमेरिका इतना मेहरबान क्यों है, यूरोपियंस इतने मेहरबान क्यों हैं, इर्द गिर्द के मुल्क इतना इंडिया को क्यों पजीराई देते हैं? मामला बहुत सिंपल सा है। इंडिया इज़ अ वेरी बिग मार्केट फॉर ऑल द कंट्रीज़ अराउंड इंडिया एंड ऑल्सो ऑल थ्रू आउट द वर्ल्ड। पूरी दुनिया इंडिया के अंदर एक मार्केट है जिसको वो देखती है। कभी आपने सोचा है कि अक्सर ब्यूटी पेजेंट्स में जो मिस वर्ल्ड होती है, मिस यूनिवर्स होती है, वो इंडियन बंदी क्यों होती है? क्या इंडियंस बहुत खूबसूरत हैं? नॉट एट ऑल। नो डिसरिस्पेक्ट टू द इंडियन विमेन। मैं सिर्फ कमेंट ये करना चाहता हूँ कि जो आपके मेकअप के ब्रांड्स हैं, जो आपकी औरतें इस्तेमाल करती हैं, लोशंस हैं, क्रीम्स हैं, मेकअप है और बहुत सारी चीज़ें, इट्स अ होल इंडस्ट्री। उसकी एक बहुत बड़ी मार्केट इंडिया में क्रिएट हो जाती है जब मिस यूनिवर्स इंडिया से आती है, मिस वर्ल्ड इंडिया से आती है। तो ये एक नेचुरली आप उनको बहुत सारी चीज़ें, ज़ाहिर है इंडियन विमेन, उनके दिमाग में ये आता है कि हम बहुत अच्छे हैं, एंड उसके बाद वो ब्रांड्स उनको पिच करना शुरू करते हैं और एक मार्केट क्रिएट होती है, जो कि एक बड़ा नॉर्मल नेचुरल सी बात है। तो जो जहाँ जिसको सूट करता है, यूरोपियंस तादाद में बहुत कम हैं, तो अगर वो यूके से या फ्रांस से हर दफ़ा मिस वर्ल्ड या यूनिवर्स ले आएंगे तो अपनी प्रोडक्ट्स किसको बेचेंगे? वो परफ्यूम्स और वो लिपस्टिक्स और वो मेकअप किसको बेचेंगे? वो उनकी बड़ी मार्केट तो इंडिया के अंदर है। तो एक चीज़ ये हो गई, इट वाज जस्ट एन एग्जांपल ऑन अ लाइटर साइड सो दैट यू अंडरस्टैंड
کہ انڈیا کو پذیرائی کیوں ملتی ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں ان کی سوسائٹی کے اوپر. دیٹ از ویئر انڈیا از ڈیکیئنگ. اس کے اوپر کامنٹ میں خود بعد میں کروں گا، لیکن انڈینز اس کو بھی پردہ ڈالنے کی بہت کوشش کرتے ہیں، بتاتے ہیں ہم بہت اچھے ہیں، ڈیموکریٹک ہیں، ایجوکیشن پرون ہیں، تعلیم حاصل کرتے ہیں، ہماری لٹریسی ریٹ بہت اچھا ہے، ایکس وائی اینڈ زی. تو انڈیا کے یہ سارے کلیم ہیں. میں آپ کو جنرل چیزیں بتا رہا ہوں. پھر ان کا آئی ٹی انڈسٹری ہے، اس کے اندر وہ کہتے ہیں ہمارے پاس سلیکان ویلی ہے، ہمارے ایکسپرٹس جو ہیں پوری دنیا میں جاتے ہیں، جاتے بھی ہیں. آئی ول ناٹ ڈینائی اٹ، اٹس اے فیکٹ. اور ظاہر ہے ہم پاکستانیوں کا دل آپ کو پتہ ہے بہت بڑا ہے. وی آر ناٹ پیٹی پیپل، وی آر ناٹ اسپینٹ. جہاں چیز اچھی ہوگی ہم اس کو تھمز اپ کر دیں گے اور آپ کو بتائیں گے کہ بالکل ٹھیک ہے. سو یہ جنرل سی کچھ چیزیں میں نے آپ کو بتائیں. میں نے آپ کو ملٹری کا بتایا، میں نے آپ کو اکانومی کا بتایا، میں نے ان کی سوسائٹی کا بتایا، میں نے ان کی ایجوکیشن کا آپ کو بتایا، اور میں نے ان کے آئی ٹی کی جو ایڈوانسمنٹ ہے اس کے اندر جو ان کے پروفیشنلز ہیں، ان کا دنیا میں جو انگریس ہے، میں نے اس کے بارے میں بھی آپ کو ذکر کر دیا. دیٹ از واٹ انڈیا لکس لائک ود دا ویو اور ود دا لینز آف این انڈین. انڈینز اپنے آپ کو ایسے دیکھتے ہیں. یہ ہو گئی بات انڈیا کی. اب بات کرتے ہیں باقی ملکوں کی جو انڈیا کو دیکھ رہے ہیں. جیسے میں بیٹھا ہوں آپ کے سامنے، لیکن ہوں میں پاکستان میں. تو پاکستانی انڈیا کو کیسے دیکھتے ہیں، اس کو لاسٹ میں رکھ لیتے ہیں. بات کر لیتے ہیں تھوڑی سی بنگلہ دیش کی. بنگلہ دیش کی بات اس لیے کرتے ہیں کہ ریسنٹلی کچھ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی انڈیا میں بھی اور انڈیا سے باہر بھی، اور کافی لوگ کوشچن کرتے ہیں کہ یہ بنگلہ دیش کے ساتھ انڈیا کا کیا معاملہ بنا. تو میں آپ کو تھوڑا سا ہسٹری میں پیچھے لے جاتا ہوں سو دیٹ اٹس ایزی فار یو ٹو انڈرسٹینڈ کہ انڈیا اور بنگلہ دیش کے ساتھ معاملہ کیا بنا. ہم بات کرتے ہیں پارٹیشن کی. آئی ول بی ویری بریف اینڈ کرسپ، اور پرسپیکٹو دینے کے لیے میں آپ کو 47 میں لے کے جاتا ہوں. 47 کے اندر بنگالیز وہ لوگ تھے جنہوں نے بڑی زبردست ریزسٹنس پیدا کی، جد و جہد کی، اور بہت زور لگایا انڈیا سے الگ ہونے میں اور پاکستان کا حصہ بننے میں. ایسٹ پاکستان اس کا نیا نام پڑا بنگال کا. بنگالی ادھر سے آزادی لی اور ادھر آ کے انہوں نے اپنے آپ کو ایسٹ پاکستان کا درجہ دے دیا. بیچ میں سمندر تھا، 1100 میل کا فاصلہ تھا دونوں یونٹس کے اندر، لیکن یہ مسلم میجورٹی ایریاز تھے. اور بنگلہ دیش کی کنٹریبیوشن کسی صورت مسلم لیگ کی جس میں وہ شامل بھی تھے، میں ان کی لیڈرشپ کی بات کر رہا ہوں، کم نہیں تھی، برابر تھی، شاید زیادہ ہوگی. بڑا زور انہوں نے لگایا قائد اعظم کے ساتھ مل کے اور پاکستان کو ایک ریالٹی بنایا. اس کے بعد ایک انسرجنسی شروع ہو گئی ود ان بنگلہ دیش. ایک پولیٹیکل کیریکٹر کو کریٹ کیا گیا ود دا ہیلپ آف دا انڈینز. انڈیا نے پہلے دن ہی قسم کھائی تھی کہ پاکستان کو چلنے نہیں دیں گے، پاکستان کو 2 ٹکڑے کر دیں گے. ناؤ یو ول سے کہ I cannot put all the blame on the Indians, and it was majorly the responsibility of the Pakistanis and its army and its people and its politicians to keep the 2 units intact. اور ہم لوگوں کی آپس کی بھی بہت پرابلمس تھے. I'm not denying وہ پرابلمس تھے، لیکن یہ بھی حقیقت ہے. It is also a fact that India was actively involved in the division of Pakistan. اور وہ پورے کا پورا معاملہ ان کو آسانی سے انہوں نے پیدا کیا بنگلہ دیش کے اندر. ریزنٹمنٹ اوور دا لینگویج ایشوز اینڈ مینی مور ایشوز. انڈیا ایکٹیولی اپنا رول پلے کر رہا تھا. را بھی کام کر رہی تھی اور ان کی آرمی بھی کام کر رہی تھی، اور وہ کامیاب بھی ہو گئے. یہ ماننے میں بھی کوئی انکار نہیں ہے. کچھ ویکنس ہماری تھی اور کچھ خباثت اور کچھ بے حیائی اور کچھ برائی ان کی بھی تھی، بلکہ کافی زیادہ ان کی تھی. تو انہوں نے ایک پورا سیناریو کریٹ کیا. اس میں شیخ مجیب الرحمان وہ بندہ تھا جس کو چوز کیا گیا، جس پہ انویسٹ کیا گیا، جس کو انڈیا نے سپورٹ کیا، اور اس کی لیگیسی اس کی اولاد لے کے چلی. میں بات کر رہا ہوں شیخ حسینہ واجد کی، جو 15 سال تک بنگلہ دیش کی پرائم منسٹر رہیں، بنگلہ دیش کی عوامی لیگ کی سربراہ رہیں.